फारूक हबीब इस वक्त इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। 2018 मार्च में पीटीआई के लिए स्क्रूटनी कमेटी बनती है, 2018 अप्रैल में नून लीग और पीपल्स पार्टी के लिए स्क्रूटनी कमेटी बनती है, आज से 4 साल कबल। लेकिन पीटीआई की स्क्रूटनी कमेटी अपना काम भी मुकम्मल कर लेती है, इलेक्शन कमीशन हेयरिंग भी कर लेता है, फैसला भी महफूज कर लेता है और आज फैसला भी सुनाने जा रहा है। लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो केस है वो स्क्रूटनी कमेटी मुकम्मल ही नहीं कर पाती और ना अभी तक जो है वो रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन के सामने आई है। तो ये सुप्रीम कोर्ट का जो 2017 का जो फैसला है उस कंक्लूजन को अगर आप पढ़ें तो उसका सेकंड पैरा जो है वो बड़ा वाज़ेह है, जिसमें उन्होंने लिखा था कि इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है कि पॉलिटिकल पार्टी आर्डर 2002 की शिक नंबर 6(3) के तहत तमाम, बड़ा वाज़ेह है जिसमें उन्होंने लिखा था कि इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है कि पॉलिटिकल पार्टी आर्डर 2002 की शिक नंबर 6(3) के तहत तमाम सियासी जमातों की आपने इंसाफ और शफाफियत के साथ स्क्रूटनी करनी है और बगैर किसी इम्तियाज के। ये नहीं देखना कि ये पीपल्स पार्टी है, ये नून है, ये पीटीआई है, ये हुकूमत में है या अपोजिशन में है। लेकिन आईनी इदारा जो है वो उस फैसले को नजरअंदाज कर रहा है। आज सिर्फ पीटीआई का फैसला जो है वो सुनाया जा रहा है, पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ जो है वो लाडलों जैसा रवैया इख्तियार किया गया है। और इलेक्शन कमीशन के ऊपर हम अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार पहले कर चुके हैं। 8 ऐसे फैसले इलेक्शन कमिश्नर और उनके मेंबरान की जानिब से आ चुके हैं जो फैसले बाद में हाई कोर्ट से जाके रद्द हुए हैं, वो सस्टेन नहीं हुए। चाहे वो मखसूस नशिस्तों का फैसला हो, चाहे वो पोलिंग एजेंट्स वाला फैसला हो, चाहे वो फैसल अमीन अली गंडापुर के भाई को बल्दियाती इलेक्शन लड़ने से डिस्क्वालीफाई करने का हो, वो फैसले सस्टेन नहीं किए। ईवीएम की मुखालफतें, ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोटिंग की मुखालफतें, ओपन एडमिसिबल बैलेट सेनेट के इंतखाबात के अंदर जो लोटाक्रेसी पैसे को रोकने के हवाले से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ना करने के खिलाफ जो है वो मौक़िफ़ है, वो बड़ी देर से इलेक्शन कमीशन के ऊपर जो है वो सवालात अपने उठा रहा है और वाज़ेह सतह के ऊपर जो है वो कानून की खिलाफ वर्जियाँ की गई हैं। और मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी और नून लीग का भी फैसला आना चाहिए और हालिया दिनों में फैसला महफूज करके पीडीएम के जो लीडरान हैं उनके साथ मुलाकात जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो कोड ऑफ कंडक्ट है, जो उनका आईनी हलफ है, उसकी भी खिलाफ वर्जी थी। यही वजह है कि हमने अपनी कानूनी टीम को हदायत दी है कि आप रेफरेंस जो है वो सुप्रीम, ये फॉरेन फंडिंग के ऊपर जो है वो जमात के ऊपर इलेक्शन कमीशन जो है वो पाबंदी लगाने जा रहा है। मैं समझता हूं कि इनके आज के फैसले के बाद जो बार बार हम बात कहते थे, हमारा ये मौक़िफ़ था कि ये फॉरेन फंडिंग का केस ही नहीं है, ये प्रोहिबिटेड ममनुआ फंडिंग का केस है। ममनुआ फंडिंग के आर्टिकल 6(3) के तहत इलेक्शन कमीशन इस केस को जो है वो सुना है। इस केस में किसी किस्म की कोई जो है वो फॉरेन फंडिंग जो है वो नहीं निकली, ना ही ये फॉरेन फंडिंग का केस साबित हुआ है। तो वो लोग जो बारहा इस नैरेटिव को, इस बयानिए को आगे बढ़ाते रहे कि ये फॉरेन फंडिंग का केस है, फॉरेन फंडिंग का केस है, आज उनको सख्त मायूसी हुई है कि तहरीक इंसाफ के ना ऊपर ना किसी किस्म की पाबंदी लगी है। सिर्फ एक जो है वो नोटिस जारी किया गया है, उस नोटिस का जवाब जो है वो हम भरपूर तरीके से देंगे। वो भी तमाम फंडिंग जो है हमारे पास उसके ज़राए भी मौजूद हैं, हमारे पास वो तमाम पैसा जो है वो बैंकिंग चैनल से आया हुआ है, ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से आया हुआ है। उसकी तफसीलात भी जो है इस शो काज नोटिस को देखने के बाद उसकी तफसीलात भी जो है वो हम जमा करवाएंगे। लेकिन आज पीडीएम के लिए सख्त मायूसी का दिन है और उनको शर्मसार होना चाहिए कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के अपने खाते यहाँ लेकर नहीं आ रहे। वो खाते नहीं है, वो खूह खाते हैं, जहां पर उसामा बिन लादेन के पैसे भी आए हुए हैं, जहां जेयूआई को लीबिया के पैसे भी आए हुए हैं। नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी के अकाउंट्स को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया हुआ है, उसका हिसाब आज तक नहीं आया और वो इलेक्शन कमीशन में नहीं ले सका। और खास तौर के ऊपर कुछ मीडिया ग्रुप्स के लिए भी आज बड़ी शदीद मायूसी का दिन है कि जिन्होंने बड़ी बड़ी हेडलाइंस लगाई कि पता नहीं तहरीक इंसाफ बैन होने जा रही है, तहरीक इंसाफ का जो है वो इंतखाबी सिंबल जो है वापस ले लिया जाएगा। इस किस्म का कोई फैसला जो है वो नहीं आया। इस फैसले की तर्जमानी भी करें
اب جہاں تک رہ گئی بات فیصلے سے مطمئن کے حوالے سے، ہم نے پہلے ہی اپنے تحفظات کا اظہار کیا الیکشن کمیشن کے حوالے سے۔ 8 ایسے فیصلے الیکشن کمیشن پہلے دے چکا ہے جن کو ہم نے مختلف ہائی کورٹس میں چیلنج کیا، جس میں مخصوص نشستوں کا فیصلہ تھا، پولنگ ایجنٹ کا فیصلہ تھا، علی امین گنڈاپور کو ڈسکوالیفائی کرنے کا معاملہ تھا، اور اس کے علاوہ متعدد معاملے تھے جہاں ہمیں ریلیف ملا، جہاں آئین اور الیکشن ایکٹ سے ہٹ کے فیصلے کیے گئے تھے۔ آج بھی یہ جو فیصلہ ہے، اس فیصلے کے اوپر الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو مد نظر نہیں رکھا، جس میں تمام سیاسی جماعتوں کا فیصلہ ایک ساتھ سنانا تھا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ لاڈلوں جیسا سلوک کیا گیا ہے، صرف پی ٹی آئی کو پن پوائنٹ کیا گیا۔ اسکروٹنی کمیٹیاں تمام جماعتوں کی 2018 میں ایک ہی وقت کے اوپر بنائی گئی، لیکن اسکروٹنی کمیٹی کام مکمل کرتی ہے صرف پی ٹی آئی کا، الیکشن کمیشن فیصلہ سناتا ہے صرف پی ٹی آئی کا۔ میں آج الیکشن کمیشن سے، چیف الیکشن کمشنر سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ اگر آپ جو ہے وہ غیر جانبدار ہیں تو پھر ثابت کریں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا فیصلہ کہاں پر ہے؟ ان کا فیصلہ بھی آنا چاہیے۔ کو 12 اکاؤنٹ تو انہوں نے ڈسکلوز نہیں کیے، چھپائے ہوئے ہیں نون لیگ نے، 11 پیپلز پارٹی نے چھپائے ہوئے ہیں، وہ کیوں نہیں سامنے آئے؟ تو لہذا اس فیصلے کے اوپر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو قانونی ٹیم ہے وہ اپنی رائے بھی سامنے لے کر آئے گی، نوٹس کا بھی ہم جواب دیں گے، لیکن الیکشن کمیشن کے اوپر ہمارے وہ تحفظات ہیں وہ اسی طرح برقرار ہے۔ فارن فنڈنگ کے حوالے سے ہمارا یہ موقف کی جیت ہوئی ہے، جو ہم بار بار کہتے رہے ہیں کہ وہ الیکشن کمیشن کا ایک منٹ مکمل کرنے ہم ایک منٹ ادھر ہی ایک منٹ کوئی بات نہیں، آپ اسی طرح آپ ہنستے رہے، ہمیں اچھے لگتے ہیں آپ۔ بات یہ ہے، معاملہ دیکھیں جی، آپ کے سوال کا بھی جواب دے کے دیں گے۔ جو موقف ہم یہ کہتے رہے ہیں کہ یہ الیکشن کمیشن کے پرویو میں نہیں ہے، فارن فنڈنگ کا فیصلہ سننا یا پارٹی کی پابندی لگانا، وہ ہمارا موقف درست ہوا ہے۔ اور میں اس میڈیا گروپ کو بھی کہتا ہوں کہ اب تو قوم کو جو ہے وہ سچ بتائیں، حقائق بتائیں۔ آپ کے لیے جو ہے وہ کافی ڈپریشن کا دن ہے۔ جی ملیکا بخاری صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فاروق حبیب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ بہت ساری خواہشات ہیں بہت سارے میڈیا گروپس کی اور پی ڈی ایم کی 11 جماعتوں کے رہنماؤں کی، جو آج دم توڑ گئی ہیں۔ ہم نے تو پہلے دن سے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت نہیں ہے جس نے بیرون ملک سے فنڈنگ لی ہے، لیکن ایک ہمارے خلاف فیک پروپیگنڈا آگے بڑھایا گیا، اخباروں کے اندر سرخیاں لگائی گئیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے بیرون ملک سے فنڈنگ لی ہے۔ ہمارا پہلے سے موقف یہ تھا کہ یہ ممنوع فنڈنگ کا کیس ہے۔ آج ثابت ہو گیا کہ جانبدار الیکشن کمیشن نے، غیر جانبدار نہیں، جانبدار الیکشن کمیشن نے ایک ہی جماعت کے اوپر الیکشنز ایکٹ 2017 اور پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کا اطلاق کیا ہے۔ کسی اور جماعت کے اوپر یہ قانون لاگو نہیں ہوتا ہے۔ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ آئینی ادارہ جو ہے وہ ایک ہی جماعت کے اوپر اس قانون کو لاگو کر رہا ہے، اس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف۔ فاروق حبیب نے آپ کو بتایا کہ 2018 میں اسکروٹنی کمیٹیز بنائی گئی تھی، تشکیل دی گئی تھی، تو آج تک وہ رپورٹ کھل کر منظر عام پر کیوں نہیں آئی؟ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ اکثریت کی جماعت، پاکستان کی سب سے بڑی جمہوری جماعت کو ایک آئینی ادارے کے ذریعے دیوار کے اوپر لگایا جا رہا ہے؟ باقی پی ڈی ایم کے رہنما پیپلز پارٹی بتائیں کہ ان کے اکاؤنٹس کا کیا حال ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز بتائیں کہ محترمہ شہید جو کہتی تھی کہ آپ نے اسامہ بن لادن سے فنڈنگ لے کے ان کی حکومت گرائی ہے، اس کے ذرائع کیا ہے؟ جے یو آئی ایف بتائے کہ لیبیا سے فنڈنگ کب لی تھی؟ تو یہ سب چیزیں قانون کے دائرے میں ہونی چاہیے تھی، لیکن افسوسناک ہے کہ قانون کے مطابق اور آئین کے مطابق ہمارے ساتھ برابری کی حیثیت پر برتاؤ نہیں ہوا۔ پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ سب سیاسی جماعتوں کے ساتھ برابری کے طریقے سے برتاؤ ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہوا۔